Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, हमारे डालिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट इन कुछ यूँ था कि अमाया जो होती है वो गुस्से में जब उस लड़के की हरकत देखती है कि वो किस तरह से उसकी आलिया का हाथ पकड़ रहा है, कितनी गंदी नज़रों से उसे देख रहा है, तो अमाया से कंट्रोल नहीं होता। वो जल्दी से खड़ी होती है और उस लड़के को खड़े होकर एक ज़ोरदार चाटा लगा देती है। और वो लड़का जो होता है गुस्से में खड़ा हो जाता है और कहता है ये क्या बदतमीज़ी है। तो माया आगे से बोलते हैं कि तुम जो कर रहे हो बदतमीज़ी हुई है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी जान को छूने की, हाँ उसको देखने की, तुम्हारी आंखें ना मैं बाहर निकालूंगी। तो ऐसे बोल के उसके साथ लड़ाई कर लेती है, उसे बहुत जो है मारने लग जाती है और बोलती है कि आलिया सिर्फ और सिर्फ मेरी है, मेरी जान है, वो ख़बरदार उसकी तरफ तुमने गंदी आँख से देखने की कोशिश भी की तो मतलब सबके सामने ऐसे बोल देती है ना। तो सब ऐसे इतने शॉक्ड खड़े होते हैं। वो लड़का जो होता है वो गुस्से से उसकी मम्मा की तरफ देखते हैं और कहता है कि आप इसके लिए लड़का ढूंढ रहे थे, जबकि आपकी बेटी ने तो अपने लिए खुद ही एक लड़की ढूंढ ली। हाँ तो देख ली इसने ढूंढ ली तो करवा दो ना शादी, मुझे क्या फजूल में इतने सफ़र पे यहाँ बुलवाया, मैं पागल हूँ जो बगैर किसी रेस्ट के यहाँ आ गया हूँ सुबह सुबह ही। तो मतलब ऐसे गुस्से में वहाँ से चला जाता है। अमाया के पापा जो होते हैं वो भी वहाँ पे खड़े होते हैं और वो गुस्से से अमाया की तरफ देखते हैं और कहते हैं कि तुमने क्या बकवास किया उसके सामने, तुम्हें रिश्ता अगर पसंद नहीं था, तुमरा नहीं था, तो तुम कुछ और बहाना बोल देती, ये बहाना बोलने की क्या जरूरत थी तुम्हें, क्या बोली हो तुम। तो अमाया से पापा की तरफ देख के कहती पापा कोई बहाना नहीं था, कोई झूठ नहीं था, मैं सच में आलिया से प्यार करती हूँ, आप समझ क्यों नहीं यार। पहले मम्मा नहीं समझ रही थी, मुझे लगा था आप समझोगे, लेकिन अब मुझे लगता है शायद मैं ही गलत हूँ, आप नहीं समझोगे, आप क्यों नहीं यार हमारी फीलिंग समझ रहे। जान है मेरी बहुत प्यार करती हूँ मैं से, और ये भी बहुत प्यार करती है। एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा मुझसे इतना प्यार करने के बावजूद भी ये मुझे उस लड़के से कैसे मिलने से फोर्स कर सकती है। हाँ अगर ये मुझे फोर्स ना करते ना मैं इस लड़के से कभी मिलती ही नहीं। मम्मा खुश हो, आप यही चाहती थी ना कि मिल लूँ मैं उस लड़के से, मिल लिया हैप्पी, अब जीने दो यार, मुझे नहीं मिलना, मुझे अब किसी और से, ठीक है। मैं जिससे प्यार करती हूँ ना मैंने उसे चूज़ कर लिया और मैं उसी के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहूँगी। आपको जो करना है ना आप कर लो, ज़्यादा मुझे फोर्स किया ना मैं घर छोड़ के चल जाऊँगी, मैं आपको पहले ही बता रही हूँ। बोल के गुस्से में अपने रूम में चली जाती है और आलिया जो होती है वो कहती है कि माया मेरी बात सुनो, बट माया ने कहाँ उसकी बात सुनी होती है, बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है। तो आलिया के पापा को तो पहले से ही सब पता होता है, बट माया के पापा को कुछ नहीं पता होता। तो वो आलिया से पूछते हैं कि बेटा ये क्या कह के गई है, क्या बोल रही थी वो, तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है, तुम दोनों तो सिर्फ एक अच्छी दोस्त हो ना। तो वो कहती सॉरी अंकल, वो सच बोल के गई है, मुझसे बहुत प्यार करती है, सिर्फ वो ही नहीं मैं भी उससे बहुत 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 ज़्यादा प्यार करती हूँ। सॉरी अंकल, आपको लगता होगा ना हमने सब गलत कर दिया, हम बहुत गलत कर रहे हैं ना लेकिन आपकी नज़रों में गलत है, हमारी नज़रों में प्यार गलत नहीं है। और मुझे पता है आप यही कहेंगे कि मैं भी लड़की हूँ वो भी लड़की है और लड़की एक लड़की से प्यार नहीं कर सकती, ये गलत है अंकल। प्यार प्यार तो प्यार होता है ना, वो जेंडर देख के नहीं होता। अब प्यार को क्या बता कि ये लड़की है यार इसे प्यार नहीं करना। सॉरी अंकल, आप आपको जो डांटना है ना, जो कुछ कहना है आप मुझे कह दे, बट प्लीज़ आप अमाया को कुछ मत डांटना, वो आपसे बहुत प्यार करती है। आप आपने उससे ऊँची आवाज़ में बात भी कर ली ना, पता नहीं वो क्या कर जाएगी, प्लीज़ अंकल हाथ जोड़िए उसको कुछ मत कहना। बट अंकल जो होते हैं बहुत गुस्से में ना अमाया के रूम में चल जाते हैं और आलिया जो होती है वो रोने लग जाती है और अपने पापा को हक कर लेती है। तो अमाया की जो मम्मा होती है वो गुस्से से आलिया को देखती है और कहते हैं कि देखा आपने आपकी बेटी के काम क्या किया उसने मेरी बेटी के साथ। तो वो आग से बोलते हैं क्या किया इसने, प्यार ही तो किया है, और सिर्फ सिर्फ मेरी बेटी ने प्यार किया, आपकी बेटी ने इससे प्यार नहीं किया। तो ऐसे गुस्से में देखते कहते भाई साहब आपको सब पता था। तो वो कहते हाँ मुझे सब पता था। तो वो कहते आप सब कुछ जानते थे कि लोग गलत करें, फिर भी आप लोगों ने बच्चों को रोका नहीं बल्कि इन्हें और बढ़ावा दिया। तो वो कहते हाँ दिया, क्योंकि मैं अपनी बच्चियों के साथ हूँ, मुझे पता है मेरी बच्चियाँ कभी कोई गलत काम नहीं करेंगी। और प्यार करना कब से गलत हो गया, आपने भी तो प्यार किया था भाई साहब से, वही प्यार मेरी बेटी ने कर लिया, तो इसमें कौन सी गलती है। तो कहते हैं हाँ तो मैंने एक लड़के से प्यार किया था, और आपकी बेटी एक लड़की हो के, आपकी बेटी हो के एक लड़की से प्यार करी और आपको इसमें कुछ गलत नहीं लग रहा। तो अंकल कहते हैं कुछ गलत नहीं लग रहा, इसने सही बोला, प्यार जेंडर देख के नहीं होता। आंटी कहती है कि मुझे तो समझ नहीं आ रहा आप लोग को क्या हो गया, जा रही हूँ मैं यहाँ से। तो आंटी जो होती है गुस्से में ये कह के वहाँ से चली जाती हैं और माया जो होती है अपने रूम में बैठ के बहुत ही ज़्यादा रो रही होती है। तभी उसके दरवाजे पे ना नोक नोक होता है। तो माया ऐसे ऊपर मुँह करके बोलती रहती है, गुस्से में बोलती है कि आलिया खबरदार अब तुम अंदर आए। तो अंकल जो होते हैं दरवाज़ा खोलते हैं और कहते हैं कि मैं हूँ। तो माया जो होती है फ़ौरन से खड़ी हो जाती है और दूसरी तरफ मुँह कर लेती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रो रही होती है। उसके पापा उसके पास आते हैं और कहते हैं कि तुम मुझे कुछ बताओगी अब। तो कहती सॉरी पापा यार क्या बताऊँ आपको, बट मैंने जो नीचे बोला वो सच था, वो सिर्फ मैंने रिश्ता तोड़ने के लिए नहीं बोला था, मैं सच में उसे बहुत प्यार करती हूँ और वो भी मुझे बहुत प्यार करती है, लेकिन वो पागल है, वो सिर्फ मम्मा की खुशी देख रही है, उसे मेरी खुशी की कोई नहीं पड़ी, उसे नहीं दिखता मैं उसे कितना प्यार करती हूँ, नहीं रह सकती मैं उसके बगैर। पे वो चाहती थी कि मैं उस लड़के से मिलूँ, ठीक है, उसके कहने पे मैं उस लड़के से मिली, बट आपने उस लड़के की
حرکت دیکھی یار مما کو کیا ہو گیا ہے، وہ صرف اور صرف میری خوشی دیکھ رہی ہے، میری خوشی کے لیے انہوں نے کس طرح کا لڑکا ڈھونڈا میرے لیے، میں اس کے ساتھ خوش رہ سکتی؟ یار اگر وہ لڑکا ٹھیک بھی ہوتا ہے نا، میں تب بھی اس کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکتی۔ آپ لوگ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ میری خوشی صرف اور صرف عالیہ کے علاوہ اور کوئی نہیں مجھے خوشی دے سکتا۔ بس کر جاؤ آپ لوگ پلیز پاپا، مجھے پتا ابھی مجھے ڈانٹ نہیں آؤں گی، اس لیے آپ باہر چلے جائیں پلیز، مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی۔ تو وہ ایسے کہہ کے پاپا کو جو ہے روم سے باہر نکال دیتے ہیں۔ اس کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ رو رہے ہوتے ہیں اور امایا بھی رونے لگ جاتی ہے۔ تبھی تھوڑی دیر میں عالیہ جو ہوتی ہے وہ امایا کے روم میں جانے کے لیے نا اوپر آتی ہے، تو سامنے امایا کے پاپا کھڑے ہوتے ہیں، تو نظریں نیچے کر لیتے اور کہتی انکل مجھے پتا آپ کو اس ٹائم مجھ پہ بہت غصہ آ رہا ہوگا، لیکن پلیز آپ سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتی ہوں، بس ایک بار مجھے امایا سے ملنے دو پلیز۔ تو انکل جو ہوتے ہیں کچھ نہیں بولتے اور چپ چاپ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اور عالیہ جو ہوتی ہے پھر وہ امایا کے روم میں جاتی ہے، بٹ امایا دیکھتی ہے جیسے کہ عالیہ آئی ہے، وہ غصے سے اس کے دونوں بازو سے پکڑ جو کہتی کیا چاہتی ہو تم؟ جان لینا چاہتی ہو تو سیدھی طرح لے لو نا، کیوں تڑپا رہی ہو مجھے اپنے لیے؟ تمہیں پتہ میں تم سے کتنا پیار کرتی ہوں، تم چاہتی تھی میں کسی اور لڑکے سے ملوں؟ ہاں ٹھیک ہے چاہتی تھی، مل لیا میں نے، خوش۔ اب تم یہ نہ کہہ دو کہ میں نے اس لڑکی کے ساتھ غلط کیا، بیکاز میں نے کچھ غلط نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ ابھی تو میں نے اس کے ساتھ کچھ کیا ہی نہیں ہے، میرا بس ڈر ہے تو میں اس کی جان لے لوں اس گھر سے نا، اس کی صرف اور صرف لاش باہر جائے۔ سمجھ آ رہی ہے تمہیں؟ ابھی تو میں نے اس کو چھوٹ دے دی۔ عالیہ جو ہوتی ہے اسے زور سے ہگ کر لیتی ہے اور امایا سے غصے میں کھڑی ہوتی ہے، کہتی چھوڑو مجھے، کوئی پیار نہیں کرتی تم مجھے، ہاں ہگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے اسے زور سے اور زیادہ ٹائٹ ہگ کر لیتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے۔ امایا بھی روتے ہوئے اسے ہگ کر لیتی ہے اور کہتی یار کیوں جان لینے پہ تلی ہو؟ تمہیں نہیں پتہ تم سے کتنا پیار کرتی ہوں، کیوں تم میرے ساتھ ایسا کرتی ہو یار؟ تم مجھے ایک پل کی نہیں دکھتی، میری جان نکل جاتی ہے، تم چاہتی ہو کہ میں ساری زندگی کے لیے تم سے دور ہو جاؤں؟ ہاں یار جان لینی ہے تو ایسے لے لو نا، مجھے خود سے دور بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہارے بغیر تو میں نے ویسے ہی مر جانا ہے۔ بول کے بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور عالیہ جو ہوتی ہے وہ پھر اسے ہگ کر کے مطلب چھوڑ کے جانے لگتی ہے، تو میں اس کا ہاتھ پکڑتی ہوں کہ کہاں جا رہی ہو یار مجھے چھوڑ کے؟ یار پلیز مت جاؤ نا، مر جاؤں گی میں یار، اور تم بھی تو مجھ سے پیار کرتی ہو، کیسے مجھ سے دور جا سکتی ہو؟ پلیز مت جاؤ۔ ایسے بول کے اس کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اسے اپنے قریب لاتی ہے اور اس کو کس کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو عالیہ جو ہوتی ہے فوراً سے دور ہو جاتی ہے اور کہتی پلیز یار میرے لیے اور مشکلیں پیدا مت کرو، تم سے دور رہنا میرے لیے بہت مشکل ہے یار، بہت تکلیف ہوتی ہے، کیا کروں یار، کوئی نہیں سمجھ رہا ہمارے پیار کو، اس لیے ہمیں دور رہنا ہوگا۔ میں نہیں چاہتی کہ تم سب میں نے غلط کر دیا نا، مجھے تمہیں اپنی عادت دلوانی نہیں چاہیے تھی یار، میں نہیں چاہتی کہ ہمارے دور ہونے کے بعد تمہاری میری جیسی حالت ہو جائے جیسے میری ہوئی تھی اپنی مما کو لے کے۔ یار میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، میں تمہیں کبھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، تو میں کہتی نہیں دیکھ سکتی تو کیوں دور جا رہی ہوں مجھ سے؟ رہ جاؤ نا میرے پاس، کس نے بولا دور جانے کو؟ میں نے تو اپنی ساری زندگی تمہارے نام کر دی ہے نا، تمہیں اپنا دل دے دیا، تمہیں اور کیا چاہیے؟ تم صرف میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، تم میرا ساتھ نہیں دے سکتی یار، تم میرا ساتھ تو دو، میں مما سے کیا پوری دنیا سے لڑ لوں گی۔ والے کہتے یار یہی تو نہیں چاہتی میں کہ تم اپنی مما سے لڑو یار، ماں ہے وہ تمہاری، انہوں نے تمہیں پالا ہے، تمہیں پیدا کیا ہے، کتنا پیار کرتی ہیں تم سے۔ میں نہیں چاہتی کہ جس طرح ساری زندگی میں اپنی مما کے پیار کے لیے ترسی ہوں، تم بھی ویسے ان کے پیار کے لیے ترسو یار، ماں کا پیار بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے ایک بیٹی کے لیے خاص طور پہ یار۔ میں نے مما کی یاد میں ساری راتیں روتے ہوئے گزاری ہیں، ڈپریشن میں نے دیکھا ہے، میں نے اپنی مما کو بہت مس کیا ہے یار، تڑپی ہوں ان کے لیے، میں نہیں چاہتی کہ تم بھی اپنی مما کے لیے تڑپو، مان لو ان کی بات یار۔ اور ویسے بھی پیرنٹ سے زیادہ بڑا پیار تو کسی کا ہو ہی نہیں سکتا اس دنیا میں، میرا کیا ہے، میں تو رہ لوں گی تمہارے بغیر، ہاں، اور پیار تھوڑی نا تم سے صرف عادت ہی تو ہے، عادت تو ایک نہ ایک دن چھوٹ ہی جاتی ہے نا۔ تم اس کو زور سے ہاتھ پکڑ جاؤ، کہتی آنکھوں میں دیکھو میری، نہیں کرتی مجھ سے پیار، تمہیں مجھ سے کوئی پیار نہیں ہے؟ ہاں، تو عالیہ کہتی یار بولا نا نہیں ہے، چھوڑو مجھے گھر جانا ہے، تو میں کہتی کیوں چھوڑوں، میری آنکھوں میں دیکھو، قسم کھاؤ میری، نہیں کرتی پیار؟ تو ایسے بول کے اس کا ہاتھ اپنے سر پر رکھتی ہے اور عالیہ فوراً سے ہاتھ ہٹا لیتی ہے اور دوسری طرف منہ کر لیتی ہے، کہتی ہاں نہیں کرتی پیار۔ میں کہتی وہاں دیکھ کے کیوں بولا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بولو، ہاں قسم کھاؤ میری، نہیں کرتی پیار؟ تو عالیہ کہتی یار کیوں جان لینا چاہ رہی ہو تم میری؟ پہلے میں دل کو سمجھا کے تھک گئی ہوں کہ نہیں ہے مجھے تم سے پیار، نہیں ہے، اوپر سے تم، کیسے سمجھاؤ تمہیں یار؟ تمہاری مما تم سے بہت پیار کرتی ہے، مت کرو ان کے ساتھ لڑائی، بات مان لو ان کی یار۔ ابھی
अभी तुमको हमारा रिलेशनशिप ठीक लगेगा, बट हमारे लिए तुम मम्मा तक को छोड़ दोगी, ठीक है? हम कहीं दूर जा के रह लेंगे, पेरेंट्स को छोड़ देंगे, उसके बाद क्या? हाँ, पेरेंट्स के बगैर हम रह सकेंगे? हम कितने दिन रह लेंगे उनके बगैर? 1 दिन, 2 दिन, तीसरे दिन हम तड़प रहे होंगे उनको एक नज़र देखने के लिए। मैं अच्छे से जानती हूँ, मैं तड़पी हूँ अपनी मम्मा के लिए। मैं नहीं चाहती कि तुम भी अपने पेरेंट्स के लिए तड़पो यार। वो दर्द ना इस दर्द से कहीं ज़्यादा बड़ा होगा, और मैं नहीं चाहती कि तुम एक प्यार को पाने के लिए अपना दूसरा प्यार छोड़ दो। हमें सेपरेट होना ही होगा। मैं उसका हाथ पकड़ती है, कहती जब जुदा ही होना था तो मुझे अपना बनाया ही क्यों? मुझे तुम्हारी आदत लगवाई क्यों यार? तुमसे बात ना करूँ तो मैं देखूँ ना तो ऐसा लगता है कि जैसे मैं खाली सी हूँ यार, कुछ पूरा सा नहीं लगता, जान निकलती है मेरी। ऐसा लगता है कि तुम मेरा ऑक्सीजन मास्क हो। तुम्हारे बगैर मुझे सांस नहीं आती यार। तुम्हारे बगैर यहाँ दिल में दर्द होता है, तकलीफ़ होती है मुझे। तुम तड़पने की बात कर रही थी ना, तड़पना क्या होता है मैं अच्छे से जानती हूँ यार। तुम्हें एक नज़र देखने को तड़पती हूँ। तुमने मुझे पागल कर दिया अपने लिए, और इस कदर तुमने मुझे दीवाना किया है ना कि जब तुम मुझे दूर जाने की बात करती हो ना, तभी ऐसा लगता है कि बस ये मेरा आखिरी टाइम है, इसके बाद मुझे सांस तक नहीं लेने को दिल करता। आलिया फ़ौरन से उसके मुंह पे हाथ रख लेती है और कहती है प्लीज़ ऐसी बातें मत करो, तुम्हें छोड़ के जाना बहुत तकलीफ़ दे है, और ऐसी बातें करोगी तो अभी मेरी जान निकल जाएगी यार। क्या करूँ मैं? तुम्हें मेरी मजबूरी क्यों नहीं दिख रही? मेरी बेबसी तुम्हें नहीं दिख रही? मेरा प्यार तुम्हें नहीं दिख रहा? मैं भी तो तकलीफ़ में हूँ। मेरे लिए कौन सा आसान है तुम्हें छोड़ना? हाँ, जान तो तुम भी हो ना मेरी। तुम्हें मैंने कितना प्यार किया यार। मैं चाहती थी कि हमारी हर शाम, हर सुबह साथ में गुजरे, हर टाइम तुम्हें हग करने को, तुम्हें किस करने को, तुम्हें अपने अंदर महसूस करने को दिल करता है यार। बट मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे लिए अपने पेरेंट्स को छोड़ दो। ऐसा अगर तुम्हें अपने पेरेंट्स को छोड़ के मेरा प्यार मिलेगा ना, तो यार लानत है इस प्यार पे। कभी नहीं मिलेगा तुम्हें मेरा प्यार। अगर मेरा प्यार पाने की शर्त ये है ना कि तुम्हें अपने पेरेंट्स छोड़ने पड़ेंगे, तो ऐसा कभी नहीं होगा। तो मैं कहती यार कौन छोड़ रहा है अपने पेरेंट्स? मैं नहीं छोड़ रही। वो मेरे माँ बाप है यार, कितने दिन नाराज़ रहेंगे? 1 दिन 2 दिन मान ही जाएंगे ना यार, प्लीज़। तो आलिया कहती यार मैंने भी यही सोचा था, पेरेंट्स हैं, हमसे प्यार करते हैं, हमारी खुशी में ही अपनी खुशी ढूंढेंगे, मान जाएंगे। बट मुझे ऐसा नहीं लगता कि आंटी कभी मानेंगी। इसलिए झूठी उम्मीदें पालने से कुछ नहीं मिलेगा यार। जितना ज़्यादा उम्मीद पालेंगे ना, उतनी ज़्यादा तकलीफ़ होगी। जब वो उम्मीद ख़त्म होते हुए दिखती है ना, जान निकलती है। और मुझसे बेहतर ये बात कोई नहीं जानता। और मैं तुम्हें मज़ीद धोखे में नहीं रखना चाहती, इसलिए चाहती हूँ कि अभी से हम दूर हो जाए। तो मैं कहती ठीक है ना, अब एक रात मुझे अपनी दे दो प्लीज़। तो आलिया बोलती नहीं, मुझे जाने दो, मेरा हाथ छोड़ दो। तो मैं बोलती सारी ज़िंदगी के लिए तो छोड़ के जा रही हो, बस एक रात ही तो मांगी है, अपनी एक रात मेरे नाम कर दो प्लीज़। मुझे एक आखिरी टाइम में हग करके सोना है। मुझे तुम्हारी सांसों की महक अपने अंदर महसूस करनी है। मुझे तुम्हें पागलों की तरह रात भर जाग के देखना है। तुम्हें तब तक देखना है जब तक मैं अपनी इन दोनों आंखों से तुम्हें देख सकती हूँ, तब तक देखना है मुझे तुम्हें। प्लीज़ कुछ ज़्यादा तो नहीं मांग रही ना, हमेशा के लिए छोड़ के जा रही हो, बस एक रात तो मुझे दे दो। प्रॉमिस करती हूँ तुम्हें कभी फोर्स नहीं करूँगी, बस एक आखिरी बात मेरी मान जाओ, एक आखिरी रात दे दो। तो आलिया कहती है कि प्लीज़ यार ऐसा मत करो, जितना टाइम तुम्हारे साथ गुजारूंगी ना, उतनी मुझे दिक्कत होगी तुमसे दूर जाने में। प्लीज़ जाने दो। मैं कहती यार तुम मानती क्यों नहीं हो? तुम्हारी हर बात मानती हूँ मैं। तुम कहती हो दिन है तो मैं बोलती हूँ दिन है, तुम बोलती हो रात है तो मैं बोलती हूँ हाँ रात है। हर बात मानी है तुम्हारे, यहाँ तक के
छूट जाने वाली बात भी मान रही हो यार, सब कुछ तो माना है, तुम्हारे लिए सब कुछ तो किया है, बस एक बात मान लो, एक आखिरी बार मान लो, अपनी एक रात मेरे साथ प्लीज़, एक रात मुझे दे दो। आलिया बोलती है मत करो ना, मत करो प्लीज़, मत करो, ऐसा चाहने तो मुझे, मैं जितना तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करूँगी ना उतनी ज़्यादा जान जाएगी मेरी, जब तुमसे दूर जाऊँगी मर जाऊँगी मैं यार, प्लीज़। माया कहती तुमसे पहले ना मैं मर जाऊँगी यार, प्लीज़ एक आखिरी बार मुझे अपना टाइम दे दो, तुमसे कभी कुछ नहीं मांगूंगी, सिर्फ तुम्हारा टाइम ही तो मांग रही हूँ, तुम्हारा प्यार ही तो मांग रही हूँ, वो भी बस एक रात के लिए। हाँ, कोई बहुत बड़ी चीज़ थोड़ी नहीं मांग ली तुमसे, प्लीज़ दे दो। तो ऐसे बोल के वो आलिया को हग कर लेती है, और आलिया जो होती है पागलों की तरह रोई जा रही होती है, उसे ज़ोर से हग कर रही होती है और बोलती है कि यार तुम छोड़ो यार, प्लीज़ जाने दो। तो आलिया जो होती है वो जाने लगती है, और माया जो होती है उसका हाथ पकड़ती है और उसको दरवाजे के साथ लगा के ऊपर से दरवाजे को कुंडी लगा देती है, और कहती है प्लीज़ यार एक आखिरी बात मान लो मेरी, मेरे साथ एक रात गुजार लो प्लीज़, सच्ची में कुछ नहीं होगा, प्लीज़ सिर्फ एक रात। कहती यार तुम्हारी मम्मा जान ले लेंगी, वो कहती नहीं लेंगी यार, वो तुम्हें सिर्फ मेरी मम्मा की पड़ी रहती है हर टाइम, तो मुझे लगता है कि तुम मुझसे प्यार ही नहीं करती, तुम सिर्फ मम्मा से प्यार करती हो यार, मेरा दर्द, मेरी तकलीफ, मेरा प्यार तुम्हें नहीं दिखता, क्यों नहीं दिखता है यार, क्या करूँ मैं कि तुम्हें मेरा प्यार दिखे। आलिया जो होती है दूसरी तरफ मुंह कर लेती है और कहती है कि यार प्लीज़ मैं तुम्हें रोते हुए नहीं देख सकती, तुम रोती हो तो मेरी जान जाती है, प्लीज़ मत रो, मुझे जाने दो यार, मुझे तुम्हें और अपना आदी नहीं बनाना, मैं नहीं चाहती कि तुम जीना छोड़ दो मेरे जाने के बाद, मुझे जाने दो प्लीज़, मैं बहुत दूर चली जाऊंगी, कि तुमसे वादा करो मेरे जाने के बाद तुम जीना नहीं छोड़ोगी, और तुम अपनी लाइफ में ज़रूर किसी और को आने दोगी। हमारे बोलती तुम्हें जाना है ना शौक से जाओ, लेकिन तुम्हारे बाद ना ये उम्मीद ना रखना कि मैं ज़िंदा रहूँगी, पहले तो ज़िंदा नहीं रहूँगी, अगर कभी ज़िंदा रही भी ना तो ज़िंदा लाश बन के रहूँगी। और क्या कह रही थी, किसी और को जगह दे दूँ, मरना चाहूँ मैं, मुझे मौत ना आ जाए उससे पहले। तो आलिया बोलते हैं यार तुम क्यों मरने की बात करती हो, मेरी जान निकल जाती है। मैं कहती क्यों जा रही हो फिर मुझे छोड़ के। हाँ, तो आलिया रोते कहती तुम्हें सब पता तो है। मैं कहती नहीं पता, मुझे जानना भी नहीं है, तुम प्लीज़ मेरे साथ रहो। ऐसे बोल के उसका हाथ पकड़ लेती है, बट आलिया जो होती है वो जाने लगी है, तो मैं ऐसे फ़ौरन से अपनी तरफ खींचती है, उसे पे किस कर लेती है, और आलिया भी होती है उसको किस कर रही होती है। तो ऐसे किस करते करते दोनों जो है बेड पे पहुंच जाते हैं, और हमारा जो होती है वो आलिया को नीचे लटा देती है, खुद उसके ऊपर आ जाती है और उसे बड़े प्यार से किसेस कर रही होती है, बहुत प्यार से। और उसके नेक पे जब किस कर रही होती है तो साथ साथ रो भी रही होती है, उसके आंसू जब गिरते हैं आलिया पे तो आलिया होश में आती है, फ़ौरन छोड़ जाती है, कहती छोड़ो मुझे, क्या कर रही हो तुम, जाने दो मुझे। तो अम्मा उसका हाथ पकड़ती है, कहती मत जाओ प्लीज़ यार, मुझे पता है तुम भी मुझसे बहुत प्यार करती हो, नहीं रह सकती मेरे बगैर, तो ये एक्टिंग क्यों कर रही हो यार, तो तुम क्यों खुश रहने की एक्टिंग कर रही हो। हाँ, जैसे मैं तो नहीं जानती तुम्हारे अंदर क्या गुजर रही है। सॉरी प्लीज़, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, बट प्लीज़ आज रात मत जाओ, रुक जाओ मेरे पास। तो ऐसे बोल के उसको बेड पे बिठा देती है, और आलिया जो होती है बस चुपचाप रोती रहती है। अब मैं फिर उसके पास नीचे बैठती, उसके आंसू साफ़ करती है, और आलिया जो होती है दूसरी तरफ मुँह कर लेती है और रोने लग जाए। तो माया जो होती है प्यार से उसका फेस अपनी तरफ करती है, और उसके ना आंसू जो है आंसू पे किस कर लेती है, और उसके आंसू साफ़ कर लेती है अपने ना ज़बान से। तो आलिया उठने लगती है, कहती क्या कर रही हो तुम। तो मैं कहती सॉरी यार, बट क्या करूँ मैं, तुम्हारे आंसू नहीं बर्दाश्त होते मुझसे। अच्छा सॉरी, ऐसा कुछ नहीं करूँगी, प्लीज़ मेरे साथ सो जाओ, मेरे पास लेटी रहो बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तो आलिया जो होती है फिर बेड पे चुपचाप लेट जाती है, और मैं भी उसके साथ लेट जाती हूँ, उसे हक करके लेटी हुई होती है, बहुत ज़ोर से हक करके। तो आलिया जो होती है उसे बोलती है कि कहीं नहीं जा रही मैं, तुम आराम से सो जाओ। तो माया जो होती है उसे बहुत प्यार से देख रही होती है, कहती एक ही रात तो तुमने दी है अपनी पूरी ज़िंदगी में से मुझे, उसमें भी मैं सो जाऊँ, पता नहीं कब तुम्हें इतने हक से देखने को मौका मिलेगा।
ایک آخری بار تم نے مجھے وہ حق دیا کہ میں تمہیں اس نظر سے دیکھوں، اور اس میں بھی میں سو جاؤں، کبھی نہیں یار۔ تو ایسے بول کے رو رہی ہوتی ہے، تو عالیہ کہتی ہے تم مجھ سے پرومس کرو تو میرے سامنے رو گی نہیں، ورنہ میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ تو میں فوراً سے اپنے آنسو صاف کرتی ہے، کہتی نہیں پکا نہیں رو گی، تم پلیز جانے کی بات مت کرو۔ ایسے بول کے زور سے عالیہ کو ہگ کر لیتی ہے، اور پھر اس کو ہگ کر کے لیٹی ہوئی ہوتی ہے، اور بس اس کو دیکھی جا رہی ہوتی ہے بار بار۔ عالیہ جو ہوتی ہے وہ بھی امایا کو دیکھ رہی ہوتی ہے، تو دونوں جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کو آنکھوں ہی آنکھوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور آنکھوں ہی آنکھوں میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ عالیہ جو ہوتی ہے وہ اپنے دکھ بتا رہی ہوتی ہے، اپنی تکلیفیں بتا رہی ہوتی ہے، اور امایا اپنی۔ تو ایسے ایک دوسرے کو دیکھتے دیکھتے پتہ نہیں کب رات بیت جاتی ہے، ان دونوں کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ جب صبح ہوتی ہے تو عالیہ فوراً سے اٹھ جاتی ہے، تو امایا کہتی کیا ہوا؟ عالیہ کہتی صبح ہو گئی، اب مجھے جانا ہوگا۔ تو امایا کہتی پلیز تھوڑی دیر اور رک جاؤ، تمہیں یاد ہے ہم ساتھ میں برش کرتے تھے، برش کر لے پلیز، فریش ہو کے جانا نا گھر۔ عالیہ امایا کا ہاتھ پکڑتی ہو، کہتی پلیز جانے دو، جتنا ٹائم یہاں رکوں گی اتنا میرے لیے مشکل ہو جائے گا تم سے دور جانا، تمہیں چھوڑ کے جانے میں اتنی تکلیف ہوگی یار، پلیز جانے دو۔ وہ ایسے بول کے دروازہ کھول کے باہر چلی جاتی ہے، اور امایا جو ہوتی ہے اس کے پیچھے بھاگتی ہے، اور اس کے پیچھے بھاگتے بھاگتے ٹی وی لانچ میں اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، اور اسے دیوار کے ساتھ لگاتی ہے، اور کہتی پلیز مت جاؤ، دیکھو تمہارے بغیر میری کیا حالت ہو جائے گی یار، ابھی سے دیکھ لو کیا حالت ہو رہی ہے، جان جا رہی ہے میری یار، پلیز مت جاؤ۔ تو عالیہ کہتی پلیز جانے دو نا، تمہارے پاس سب تو ہے، تمہاری مما ہے پاپا ہے، تمہارے پاس باقی فرینڈز ہیں، انا میں تمہارے پاس یار، تمہیں کیا ٹینشن ہے، آرام سے رہو نا تم یار، پلیز جانے دو، اپنے لیے اور میرے لیے اور مصیبت کریٹ مت کرو، تمہارے پیرنٹس کبھی نہیں مانیں گے ہمارے لیے یار۔ میں کہتی یار میں منا لوں گی انہیں، تم ایک چانس تو دو یار، پلیز مت جاؤ۔ عالیہ جو ہوتی ہے وہ مایا کو بہت پیار سے دیکھتی ہے، اور اس کی ماتھے پہ کس کرتی ہے، اور کہتی ہے کہ اگر زندگی رہی تو دوبارہ ضرور ملوں گی تم سے۔ تو ایسے بول کے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور میں جو ہوتی ہے وہیں پہ کھڑی ہو کے رو رہی ہوتی ہے۔ ان دونوں کو دھیان ہی نہیں جاتا کہ امایا کے مما پاپا وہیں پہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو امایا جب ٹرن کرتی ہے اپنی مما کو دیکھتی ہے تو غصے میں چیختی ہے، کہتی خوش ہو آپ، چلی گئی ہے وہ مجھے چھوڑ کے، قسم کھا کے کہہ رہی ہوں اگر وہ میری زندگی میں نہیں تو میں آپ کی زندگی میں نہیں، مر جاؤں گی میں اس کے بغیر، خوش رہنا آپ، مٹھائیاں بانٹنا، ڈھول بجانا میرے مرنے پہ۔ تو ایسے بول کے روتے ہوئے اپنے روم میں چلی جاتی ہے، اور امایا کی مما جو ہوتی ہے بہت پریشان ہوتی ہیں، اور وہ امایا کے پاپا کو بولتے ہیں کہ آپ چاہیں اس کے پاس جائیں، وہ کہیں کچھ کر نہ لے، پاگل ہے وہ، پیار کا بھوت سوار ہے اس کے سر میں، پتہ نہیں کیا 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 ہو گیا اسے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، پلیز جائیں نا اسے دیکھیں۔ تو امایا کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ امایا کے روم میں جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ بیڈ کے پاس بیٹھ کے بہت زیادہ رو رہی ہے، تو وہ فوراً سے اندر جاتے ہیں، اس کے شولڈر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، تو وہ فوراً سے پاپا کو ہگ کر لیتی ہے، کہتی پاپا چلی گئی ہے وہ مجھے چھوڑ کے، خوش ہو آپ؟ مما خوش ہیں، پڑ گئی ان کے کلیجے کو ٹھنڈ، یہی چاہتی تھی وہ مجھ سے۔ اور عالیہ بولتی ہے کہ پاپا چلی گئی ہے مجھے چھوڑ کے، خوش ہوں آپ سب، اگر پاپا مجھ سے بہت پیار کرتی ہوں نا، پلیز اس کو لے کے آنا، آپ نے بچپن سے مجھے ہر وہ چیز دی ہے نا جو مجھے پسند ہے، پاپا میں اسے بہت پیار کرتی ہوں نا، نہیں رہ سکتی اس کے بغیر، اور آپ ہی تو کہتے تھے نا کہ ہم دونوں ساتھ میں بہت اچھے لگتے ہیں، تو پاپا اب ہم دونوں ساتھ میں آپ کو کیوں نہیں اچھے لگتے؟ پلیز پاپا پلیز، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، میں مر جاؤں گی، پلیز مما کو سمجھائے نا۔ پیرنٹس کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ اپنے بچوں کی خوشی چاہیے ہوتی ہے نا، ان کا فیوچر چاہیے ہوتا ہے، تو میرا فیوچر، میری خوشی، سب کچھ امایا ہے، وہ میرا بہت خیال رکھتی ہے، مجھ سے بہت پیار کرتی ہے، پاپا آپ لوگ کو کیوں نہیں دکھتا؟ جتنا خوش وہ مجھے رکھ سکتی ہے کوئی بھی نہیں رکھ سکتا، پاپا پلیز مان جائے ہمارے ریلیشن شپ کے لیے، ہمیں منع مت کرے پاپا، آئی پرومس میں بہت میچور ہو جاؤں گی، میں کام کروں گی، میں سب کچھ کروں گی، میں آپ کا ہر کہنا مانوں گی، مما کی سب باتیں مانوں گی، کچن میں بھی ہیلپ کرواؤں گی، اور آپ یہی چاہتے ہیں نا ہمارا فیوچر کیا ہوگا؟ میں پڑھوں گی نا، میں صحیح سے پڑھوں گی، میں اچھی سے جاب کروں گی، پاپا سب کچھ مینیج ہو جائے گا، پاپا پلیز، پاپا آپ مان جائے نا، پاپا میں اس سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، پاپا پلیز، مر جاؤں گی میں اس کے بغیر، پلیز کچھ کرے نا پاپا، مما کو منائے نا۔ تو اس کے پاپا بولتے کہ تمہاری ماں کبھی نہیں مانے گی، تو بولتے پاپا
پلیز نا، آپ نے ہمیشہ میرا سائڈ دیا ہے، آپ نے 55 سال کے اب تک مجھے ایک بیٹی کی طرح نہیں، ایک بیٹے کی طرح ٹریٹ دیا، آپ نے مجھے ہر خوشی دی ہے، آپ نے میری ہر بات مانی ہے، میری ہر ایک ضد پوری کی ہے، اور یہ تو پاپا یہ تو ضد نہیں ہے نا، یہ تو پیار ہے میرا، تو آپ کیسے میرا ادھورا پیار دیکھ سکتے ہو؟ آپ میرے پیار کو پورا کر دو نا پلیز پاپا، ہاتھ جوڑ رہی ہوں آپ کے آگے، ساری زندگی آپ کا ہر کہنا مانوں گی، جو بولو گے کروں گی، کبھی اف تک نہیں کروں گی آپ کے سامنے پلیز۔ تو اس کے پاپا بولتے ہیں کہ ٹھیک ہے، تو کہتی پاپا آپ مان گئے، اب ہم دونوں کے لیے مان گئے پاپا، اب شور ہو نا؟ ہاں میں ابھی جاتی ہوں، میں نا فوراً سے جا کے مایا کو بتاتی ہوں کہ پاپا مان گئے۔ تو اس کے پاپا ہاتھ پکڑتے کہتے بیٹھو یہاں پہ، بات سنو میری۔ تو کہتی پاپا پلیز اب یہ نہ کہنا کیا آپ کو بھی ہم دونوں کے ریلیشن شپ سے پرابلم ہے پاپا، یہ کوئی بخار نہیں ہے، یہ کوئی ٹیمپریری کرش نہیں ہے، پیار ہے، اور یہ پیار نا مرتے دم تک رہے گا، پلیز پاپا آپ کیا چاہتے ہیں میں ان لڑکیوں کی طرف بن جاؤں جو پیار کسی اور سے کرتے ہیں بٹ شادی کسی اور سے کرتے ہیں اور ساری زندگی ایک بیکار کی لائف گزارتے ہیں پاپا؟ وہ لڑکیاں زندہ تو ہوتی ہیں بٹ اندر سے مر چکی ہوتی ہیں، میں آپ کے کہنے پہ نا میں سب کر لوں گی، جس سے بولو گی شادی بھی کر لوں گی، بٹ پاپا میں کبھی خوش نہیں رہوں گی، میرے بچے بھی ہو جائیں گے نا تب بھی خوش نہیں رہوں گی، میرے بچوں کے بچے بھی ہو جائیں گے نا تب بھی میرے دل میں صرف اور صرف عالیہ ہی ہوگی، امایا ہی ہوگی۔ اور پاپا یہ سب نا میرے لیے غلط نہیں ہوگا، میرے لیے نا انصافی نہیں ہوگی، اس لڑکے کے لیے بھی ہوگی جس سے میری شادی ہوگی پاپا، ہر کسی کے لیے نا، ہر کسی کے دل میں نا فیلنگ نہیں آتی ہر کسی کے لیے، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے لائف پارٹنر کے دل میں اس کے لیے پیار ہو، محبت ہو، عزت ہو، اور وہ میں اسے وہ نہیں دے پاؤں گی پاپا، آپ کیوں کسی لڑکے کی لائف برباد کرو گے؟ اپنی بیٹی کی تو کر ہی رہے ہو نا۔ اس کے پاپا بولتے ہیں نہیں، نہ کبھی تمہاری لائف برباد ہوگی، نہ امایا کی اور نہ ہی کسی اور کی۔ تو کہتی پاپا ایسا کیسے ہوگا، آپ لوگوں تو ہم لوگوں کے خلاف ہو نا۔ تو اس کے پاپا بولتے تمہاری ماں ہے بٹ میں نہیں ہوں۔ بولتے کیا پاپا، اس کا مطلب آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے؟ تو اس کے پاپا کہتے پرابلم ہے۔ تو کہتے پاپا کیا پرابلم ہے؟ اس کے پاپا بولتے ہیں کہ تم دونوں ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ ہو۔ تو کہتے پاپا یہ تو اچھی بات ہے نا، اس میں پرابلم کیا ہے؟ پھر کیوں نہیں آپ مجھے اس کے ساتھ رہنے دے رہے؟ اس کے پاپا کہتے پرابلم یہ ہے کہ تم دونوں ابھی 18+ کے نہیں ہوئے، 18 کیا 19+ کے ہوگے تب جا کے تم لوگ کو ساتھ رہنے کی پرمیشن ملے گی، تب تک تم لوگ کو صرف اور صرف دوست بن کے رہنا پڑے گا۔ وہ کہتے پاپا قبول ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، پلیز آپ مما کو منائے نا۔ تو اس کے پاپا بولتے ٹھیک ہے اسے میں منا لوں گا، جاؤ تم اپنی جان کے پاس، چپ کرواؤ اسے، رو کے اس کا بہت برا حال تھا۔ بولتی پاپا آپ سیریس ہو، آپ مذاق تو نہیں کر رہے؟ اس کے پاپا بولتے نہیں کر رہا، جاؤ اور ہاں یہ رونا بند کرو، فیس واش کر کے جانا، مجھے تمہارا نا روتلو سا چہرہ نہیں پسند۔ تو کہتی پاپا آپ سب سے بیسٹ ہو، آئی لو یو سو مچ۔ تو فوراً سے واش روم میں جاتی ہے، فیس فریش کرتی ہے اور بھاگتی ہے اپنی جان کے پاس۔ اس کے گھر آتی ہے تو اس کے پاپا بیٹھے ہوتے ہیں، کہتے پاپا امایا کہاں ہے؟ تو کہتے اچھا پہلے میں امایا کا پاپا تھا، بالیہ کا بھی۔ تو کہتی سوری انکل، امایا کہاں ہے؟ تو امایا کے پاپا بولتے ہیں کوئی نہیں، تو مجھے بلا سکتی ہے پاپا۔ وہ کہتی تھینک یو سو مچ پاپا، امایا کہاں ہے جلدی سے بتائیں نا، مجھے اسے ایک گڈ نیوز دینی ہے۔ تو اس کے پاپا کہتے ہیں ہاں پتہ ہے جو گڈ نیوز دینی ہے، وہ اپنے روم میں ہی ہے، جاؤ مل لو اسے۔ تو کہتی تھینک یو سو مچ پاپا۔ تو ایسے خوشی میں بھاگتی ہے اوپر امایا کی روم کی طرف۔ اس کے روم کے باہر دیکھتی ہے تو روم لاک ہوتا ہے، تو وہ زور سے نوک کرنے لگ جاتی ہے، کہتی جانو دروازہ کھولو نا، تمہیں بہت بڑی گڈ نیوز دینی ہے، تمہیں پتہ ہے اب ہمیں علیحدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اب ہمیں کوئی دنیا کی کوئی بھی طاقت نا سیپریٹ نہیں کر سکتی، اب ہم دونوں ہمیشہ کے لیے ساتھ رہیں گے، پاپا مان گئے ہیں۔ تو ایسے خوشی میں چیخ رہی ہوتی ہے بٹ اندر سے کوئی رسپانس نہیں آ رہا ہوتا، تو عالیہ بہت ڈر جاتی ہے، بہت زور سے چیخنے لگ جاتی ہے اور کہتی میں بھی دروازہ کھولو نا جانو، پلیز دروازہ کھولو، دیکھو ایسا مت کرو، جان جا رہی ہے میری، دیکھو پلیز دروازہ کھولو، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، تمہیں گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، ہمیں کوئی علیحدہ نہیں کرے گا۔ تو ایسے چیخ رہی ہوتی ہے بٹ وہ دروازہ نہیں کھول رہی ہوتی، اور عالیہ کو اس طرح سے زور سے چیختا دیکھ انکل بھاگ کے اوپر آتے اور کہتے بیٹا کیا ہوا؟ تو کہتے انکل یہ دیکھیں نہیں دروازہ نہیں کھول رہی، وہ ٹھیک تو ہے نا، مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہے۔ تو انکل کہتے ہیں ہٹو، تو انکل جو ہے پھر دروازہ توڑ دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ عالیہ جو ہوتی ہے نیچے زمین پہ
तरफ देखती है तो अमाया जो होती है नीचे ज़मीन पे गिरी पड़ी होती है और उसके हाथ में कुछ बोतल्स होती है मेडिसिन वाली। तो बहुत ज़्यादा डर जाती है, भाग के उसके पास जाती है, उसको उठाती है और कहती है क्या हुआ तुम्हें, प्लीज़ आंखें खोलो, देखो प्लीज़ तुमने कोई बेवकूफ़ी ना की हो, प्लीज़ प्लीज़ अल्लाह जी प्लीज़, ये होश में क्यों नहीं आ रहे अंकल, देखिए ना ये आँखें क्यों नहीं खोल रही। तो यहाँ पे तो बस आलिया की हालत ख़राब होती है और वहाँ पे अमाया बेहोश होती है और अंकल जो होते हैं वो तो बहुत ज़्यादा घबराए होते हैं। वो फ़ौरन से कहते हैं कि हटो तुम हटो, मुझे देखना दो। तो ऐसे बोल के वो जो है अपनी बेटी को ऐसे हाथ मारते कहते उठो बेटा, देखो क्या हो गया तुम्हें, देखो देखो तुम्हारा प्यार तुम्हारे पास आ गया, कोई मसला नहीं है, तुम दोनों को कोई सेपरेट नहीं करेगा, मैं वादा करता हूँ तुमसे, प्लीज़ आंखें खोलना, देखो सब ठीक हो गया है। अमाया आंखें नहीं खो रही होती तो आलिया तो देख के पागल हो रही होती है और अंकल के तो उससे भी ज़्यादा बुरा हाल होता है। तो अंकल जो होते हैं रोते हुए फिर उसको उठाते हैं और नीचे भागते हैं गाड़ी की तरफ। तो देखते हैं कि चाबी नहीं होती तो वो उसको बोलते हैं आलिया को, बेटा जल्दी से अंदर से चाबी लेके आओ। तो आलिया भागते हुए अंदर जाती है, उसे कोई चाबी नहीं मिली होती, इधर उधर हाथ मारती है, मुश्किल से उसे चाबी मिलती है, भाग के आती है, गाड़ी अनलॉक करती है। अंकल जो होते हैं उसे पीछे सीट पर रखते हैं और आलिया जो है उसको गोदी में सर रख के लेट बैठी होती है। अंकल फटाफट गाड़ी चलाते हैं और तब तक अमाया की और अंकल की जान निकली हुई होती है। तो ये लोग फ़ौरन से उसे हॉस्पिटल लेके जाते हैं। डॉक्टर जो है वो कहते हैं कि क्या हुआ ऐसे, इसके मुँह से झाग क्यों निकले, इसने कुछ जहर वहर लिया था। तो वो कहते हैं क्या बकवास करें आप, कुछ नहीं लिया इसने, इसने बस ये फालतू सी गोलियाँ खाई है, प्लीज़ देखे नहीं सही से क्या हो गया, प्लीज़ इसे जल्दी से होश में आए ना, ये आँखें क्यों नहीं खो रही, प्लीज़ इसे होश में ला दे, प्लीज़ हाथ जोड़िए आपके सामने, आपको जो बोलना है ना बोलें, आपको जितना पैसा चाहिए आपको मिलेगा, आप प्लीज़ इसे होश में ला दे। तो डॉक्टर कहते हैं कि ठीक है हम इसे देखते हैं, जल्दी से इसे रूम में शिफ्ट करना होगा। तो ऐसे बोलते हैं उसे ना आईसीयू में शिफ्ट कर देते हैं। यहाँ पे आलिया की और अंकल की इतनी बुरी हालत होती है, रो रो के आलिया इतना रोती है, आप प्रे करने लग जाती है, कहती प्लीज़ अल्लाह जी मुश्किल से सब कुछ ठीक होने लगा था, आपने क्या कर दिया मेरी जान के साथ, प्लीज़ उसे जल्द से ठीक कर देना, प्लीज़ उसके साथ कभी कुछ बुरा नहीं होना चाहिए, आपको जान लेनी है ना, मेरी ले लो यार, उसको ठीक कर दो प्लीज़, उसको कुछ ना हो। तो ऐसे बहुत ही ज़्यादा रो रही होती है और हक करके खड़ी होती है। अमाया के पापा को और कहती है अंकल प्लीज़ उसे बोलो ना सब ठीक हो गया है, मेरे पापा ने भी अब तो इजाज़त दे दी है, पापा को कोई मसला नहीं है हमारे रिश्ते से, प्लीज़ आप उसको बोलो ना आके खोल दे, वो मेरे साथ ऐसा क्यों करी है, वो इतनी कमज़ोर कब से हो गई, प्लीज़ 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 उसको ठीक कर दो, कोई तो उसको ठीक कर दो। ऐसे बोल रही होती है, बहुत ज़्यादा रो रही होती है। तो होते हैं वहाँ पे आलिया के मम्मा पापा आते हैं और उसके पापा जो होते हैं वो कहते हैं आलिया के पापा को कि क्या हुआ उसे, वो ठीक तो है ना, मुझे किसी ने बताया कि आप उसे एम्बुलेंस में लेके आए हो, क्या हुआ है उसे। आलिया गुस्से से बोलती है, मम्मा की तरफ देख के कहती है मम्मा तो यही चाहती थी ना कि वो एम्बुलेंस में हॉस्पिटल पहुँचे, आप यही चाहती थी ना, देख लो उसकी कंडीशन, ये सब आपकी वजह से है, मैं कसम खा के कह रही हूँ, अगर हमारा को कुछ हो गया ना तो आप मेरा मरा मुंह देखोगे, आप बल्कि आपको तो मेरा मरा मुंह देखना भी नसीब नहीं होगा, कसम खा के कह रही हूँ, मर गई मैं आज के लिए, आपके लिए ना मर गई मैं, कोई बेटी नहीं है आज से आपकी। तो ऐसे बहुत ज़्यादा चीख रही होती है, मम्मा पे ज़ोर ज़ोर से ना रो रही होती है। तो आलिया के जो पापा होते हैं कहते बेटा क्या बोल रही हो तुम, कुछ नहीं होगा उसे, ठीक है वो, कहती पापा कैसे ठीक है वो, आपने उसकी हालत नहीं देखी पापा, उसके मुंह से ना इतनी सारी झाग निकल रही थी पापा, वो आंखें भी नहीं खोल रही और डॉक्टर भी कब से अंदर गया बाहर नहीं आ रहा, पापा देखो ना उसको क्या हो गया, क्यों कर लिया उसने अपने साथ ऐसा, सब कुछ तो ठीक होने लगा था, तो थोड़ा सा वेट नहीं कर सकती थी क्या वो, बस सच्ची कह रही हूँ, अगर उसे कुछ हो गया ना तो पापा मैं मर जाऊँगी, पापा प्लीज़ प्लीज़ उसे कुछ नहीं होना चाहिए, पापा प्लीज़ कुछ करो ना। आलिया की मम्मा जो होती है वो आलिया को हाथ लगाने लगती हैं, तो पीछे ज़ोर से हाथ खींच कहती खबरदार आपने मुझे छुआ तो कुछ नहीं लगती, आज से आप मेरी नहीं ना, आप मेरी माँ हो ना मैं आपकी बेटी हूँ, आपसे जितने रिश्ते थे ना सारे ख़त्म कर दिया मैंने आज से, आप चली जाए यहाँ से प्लीज़ चली जाए। आपने उसको हॉस्पिटल तक तो पहुँचा दिया और कहाँ पहुँचाना चाहती है आप उसे, यही देखने आई है ना कि वो ज़िंदा है या नहीं, या फिर ये देखने आई है कि मैं कैसी हूँ, मर गई या मैं ज़िंदा हूँ अभी तक। कसम खा के कह रही हूँ, अगर उसे कुछ हुआ ना तो मर जाऊँगी मैं। खुश हो जाना आप, सेलिब्रेट करना अच्छे से अपने ना, ये जो जिस समाज का आप मुझे हर टाइम ताना देती है ना, समाज एक्सेप्ट नहीं करेंगी, सारी ज़िंदगी समाज के साथ गुजारना, उन्हीं को अपनी बेटी मानना, उन्हीं के साथ खाना पीना उठना बैठना सब कुछ उनके साथ करना। तो ऐसे बहुत ज़्यादा चीख रही होती है और रो रही होती है।
سو گائز اس سے آگے اسٹوری میں کیا ہوا فی الحال تو میرے اندر بھی ہمت نہیں ہے آپ کو وہ بتانے کی، تو جانتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک لیے ٹاٹا بائے بائے. پھر جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ یار میں اتنی زیادہ ایموشنل ہو گئی تھی نا کہ امایا کو عالیہ اور عالیہ کو امایا بولا، تو سوری ایڈجسٹ کر لینا تھوڑا سا. اور اگر ویڈیو پسند آ گیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اوکے دین ٹاٹا بائے بائے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے ٹاٹا.